बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आप और आपके घर वाले घर पे रहिए, महफूज रहिए और सेहत सलामत रहिए, यही मेरी दुआ है। और पढ़ाई की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए। आज हम लोग इंशाल्लाह सबक नंबर 7 पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है आओ बच्चों पेड़ लगाए। सबक नंबर 7 जिसका उन्वान है आओ बच्चों पेड़ लगाए। अच्छा भाई, हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, जब भी हम लोग यहाँ क्लास में जो पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम लोग एक जो है इंडेक्स बनाते हैं, है ना। उसके बाद अल्फाज माने लिखते हैं। जैसे ये अल्फाज है धरती, धरती के माने हैं जमीन के, है ना। ये हिंदी लफ्ज है, इसके माने जमीन के। हरसू, हरसू माने हर तरफ, है ना। हरियाली, हरियाली आप जानते हो, सब्जा ही सब्जा। जब यहाँ बहार आती है तो उससे बाहर से पहले पहले यहाँ कोई पेड़ों पे कोई पत्ता नहीं होता, कहीं घास तक नहीं दिखाई देती है। जैसे बाहर आती है हर तरफ यहाँ हरियाली हरियाली होती है, यानी सब्जा ही सब्जा हो जाता है। हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग जो है इंडेक्स बनाएंगे। इंडेक्स के बाद अल्फाज माने लिखेंगे और आपके बुक पे अल्फाज और माने दिए हुए हैं। जिस रंग का लफ्ज होगा उसी रंग के उसके माने भी दिए होंगे, है ना। जैसे धरती दिया हुआ है इस पे, तो धरती आप लाल कलर का है तो इसके बाएं तरफ वो भी जमीन भी उसके माने में लाल कलर के ही दिए हुए हैं। हरसू नीले कलर का है तो हर तरफ भी नीले कलर का ही है। हरियाली सब्ज रंग का है तो जो है सब्जा ही सब्जा इसमें लिखा हुआ है, सब्ज कलर का ही है। तो हम लोग इसी तरह लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग रीडिंग करेंगे। रीडिंग करने का फायदा ये होगा कि जितनी मर्तबा हम लोग इबारत खानी करेंगे, बुलंद खानी करेंगे, सब बहुत यानी क्या मुझे लगता है तो 10-12 मरतबा तो करनी चाहिए। उससे क्या हो जाएगा, बार बार इबारत खानी करने से हमारे क्या है ना, तमाम इश्कालात डाउट सब दूर हो जाएंगे। मतलब क्या, यानी हमारे क्वेश्चन आंसर भी हल हो जाएंगे, खाली जगह हैं वो भी हल हो जाएंगी, है ना। इसी तरह अगर हमें कोई जुमला उमला बनाना हो वो भी इसी से हल हो जाएगा। अच्छा, तो बच्चों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अल्फाज माने हम लोगों ने पढ़ लिया। धरती, धरती माने जमीन। हरसू माने हर तरफ। हरियाली, हरियाली के माने है सब्जा ही सब्जा। अब इसके बाद हम लोग रीडिंग करेंगे। रीडिंग हम लोग आराम से पढ़ेंगे, सोच सोच के पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो कहीं मरतबा पढ़ेंगे। धरती पर जन्नत को लाएं, आओ बच्चों पेड़ लगाएं, पेड़ हमारे काम आते हैं, हरसू हरियाली लाते हैं, माओ की बाहें हो जैसी, शाखों को जब फैलाते हैं। इस नज़म में शायर क्या समझाना चाहते हैं कि जो दुनिया में इस वक्त जंगलात और पेड़ों की कटाई हो रही है, अगर यही होती रही तो ये दुनिया भी महफूज नहीं रहेगी। क्योंकि पेड़ों की वजह से ही हम लोगों को लकड़ी, बालन, है ना, फल फूल मेवे, जो भी चीजें हैं, साफ हवा, वक्त पे बारिश, ये सब चीजें किस चीज से होती है, इसी माहौल की वजह से होती है, पेड़ों की वजह से ही होती है। और जो ग्लोबल वार्मिंग चल रही है वो इन्हीं पेड़ों की कटाई की वजह से सब पूरी दुनिया में ऐसा कुछ हो रहा है। क्योंकि वक्त पे बारिश नहीं होती है ना, तो भाई हमारी फसलें नहीं पक रही है, बाकी चीजें नहीं हो रहा। तो हमको क्या करना है, तो इसको नज़म में जो है शायर समझाना चाहते हैं कि पेड़ हमारे क्या चीज है, ये कितने काम आते हैं। हम लोग इनको मामूली समझते हैं, बेकार समझते हैं और कटवा देते हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी चीज है। हम लोगों को जो है, अगर हम लोग एक पेड़ काटे तो उस जगह पे 2 पेड़ लगाने, 2 नहीं तो कम से कम 1 तो लगाना ही चाहिए। हर घर में पेड़ होना चाहिए, पेड़ हमारे हर वक्त काम आते हैं। तो यही ये शायर इसमें समझाते हैं। धरती पर जन्नत को लाए, यानी जमीन पे अगर जन्नत को लाना है तो क्या करना है, आओ बच्चों पेड़ लगाए। क्या करना हम लोगों को, पेड़ लगाने हैं। पेड़ हमारे काम आते हैं, पेड़ हमारे काम आते हैं। किस तरह काम आते हैं, उससे हमको फल में मिलता है, लकड़ी मिलती है जिससे हम मकान, मेज वगैरह सब चीजें बनाते हैं, है ना। जलाने के काम भी आती है, बालन होती है जिसको जलाने के काम आती है। इसी तरह इससे बहुत सारी चीजें, फूल मिलते हैं वगैरह वगैरह। अच्छा भाई, पेड़ हमारे काम आते हैं, हरसू हरियाली लाते हैं, हर तरफ इसकी वजह से क्या हो जाती है, हरियाली हरियाली, है ना। माओ की बाहें हो जैसे, बाहें कहते हैं कि जो है बाजुओं को, शाखों को जब फैलाते हैं, जब ये अपने पूरे शाखों को फैलाते हैं ना, ऐसे लगता है जैसे उन्होंने अपनी बाजुओं को पूरा
پھیلایا ہو، کیونکہ جب ہم لوگوں کو گرمی لگتی ہے تو ہم لوگ پیڑ کے پاس ہی آتے بیٹھتے ہیں، تو پیڑ بیچارہ اپنی شاخیں پھیلاتا ہے، دھوپ میں جلتا رہتا ہے اور ہم لوگوں کو کیا ہے سایہ فراہم کرتا ہے، لیکن ہم لوگ ناشکرے ہیں، ہم لوگ اس کو کٹوا دیتے ہیں۔ اچھا اس میں ایک چیز اور دھیان رکھنے کی ضرورت ہے، اچھا بھائی ہم لوگوں نے پڑھا ہوگا پیچھے اسم فعل اور حرف کس کو کہتے ہیں، آپ لوگ جانتے ہو اسم کسی بھی جگہ اور چیز کے نام کو کیا کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں، اور حرف جو ہے فعل اس کے بعد فعل ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے کے ساتھ معلوم ہو، اور اس کے بعد حرف کے کوئی الگ سے کوئی معنی نہ ہو، معنی نہیں ہوتے ہیں، یہ بس جملے کو آپس میں جوڑتا ہے، الگ سے اس کے کوئی معنی نہیں ہوتے۔ اچھا بھائی یہاں پر دھرتی کیا ہے، دھرتی یہاں پر کیا ہے، اسم ہے، جنت بھی اسم ہے، پر کیا ہے، حرف ہے، لانا، لائیں، کھائیں، یہ کیا ہے، یہ فعل ہے، بچوں یعنی بچے یہ بھی نام ہے، یہ بھی اسم ہے، پیڑ بھی نام ہے، لگائیں، لگانا، کرنا یہ کام ہے، یہ کیا ہے، یہ فعل ہے، پیڑ یہاں پر کیا ہے، اسم ہے نا، آتے ہیں، آنا جانا کھانا وغیرہ یہ کیا ہے، سب یہ فعل ہے، ہرسو بھائی ہرسو یہ جو ہے ہر طرف، ہریالی کیا ہے، یہاں پر ہریالی بھی نام ہے بھائی، ایک جگہ چیز ہے، لاتے ہیں، لاتے، آتے جاتے کھاتے یہ سب فعل ہے، ماؤں یعنی ماں کی جمع ماؤں یعنی ماں اسم ہے، بائیں یعنی بازو ہے نا، یہ بھی اسم ہی ہے، شاخوں یہ بھی اسم ہے، پھیلائیں کو کیا گیا ہے، کو بھی یہاں پر حرف ہے، پھیلائیں جو ہے کیا ہے، پھیلانا اور ویسے پھیلانے کے یہ بھی فعل ہی ہے۔ اچھا بھائی یہ چیز ہو گئی حل، اس کے بعد کیا کرتے ہیں، اس کے بعد جب ریڈنگ ہم لوگ کرتے ہیں یہ چیزیں دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم لوگ آخر میں آتے ہیں کوشچن آنسر پر۔ بھائی اب کوشچن آنسر انہوں نے دیے ہوئے، زمین پر جنت لانے کا مطلب کیا ہے، پہلا سوال ہے، ہم لوگ جو ہے پہلے اوپر سوال جواب لکھتے ہیں، اس کے بعد سوال نمبر لکھتے ہیں، اس کے بعد سوال لکھتے ہیں، اس کے بعد اس کے نیچے اس کے جواب لکھتے ہیں۔ اچھا یہاں پر جگہ کم ہے اس لیے تھوڑا سا اس کو اس طرح کیا گیا ہے، زمین پر جنت لانے کا مطلب ہے بھائی زمین پر جنت لانے کا مطلب کیا ہے، زمین پر جنت لانے کا مطلب زمین پر پیڑ لگانے کے ہیں، کیونکہ اگر یہ جنت میں کیا ہوتا ہے، پیڑ ہوتے ہیں، پھول ہوتے ہیں، پھل ہوتے ہیں، پانی ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں جنت، ریگستان کو تو کوئی جنت کہتا نہیں ہے۔ اب جب ہم لوگ زمین پہ پیڑ لگائیں گے تو یہاں پھل بھی ہوں گے، پھول بھی ہوں گے، بارش بھی ہوگی، ندیاں بھی ہوں گی ہے نا، نہریں بھی ہوں گی، تو اس سے کیا ہو جائے گا، یہ جنت بنے گی۔ اور اگر ہم لوگ پیڑ ویڑ سب ختم کریں تو چٹیل میدان ہو جائے گا، ریگستان کو تو کوئی جنت کہتا نہیں ہے کیونکہ گرمی ہی گرمی ہوگی۔ اچھا بھائی یہ ہو گیا، زمین پر جنت لانے کا مطلب زمین پر پیڑ لگانے کے ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2، ہر طرف ہریالی کس چیز سے ہوتی ہے، ہر چیز سے ہریالی کس چیز سے ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے سوال نمبر 2 ہے، ہر طرف ہریالی کس چیز سے ہوتی ہے، کیا ہے ہر طرف ہریالی، جواب اس کا کیا، ہر طرف ہریالی پیڑوں سے ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے کچھ اس کے بعد خالی جگہ ہیں وہ تو آپ لوگ بک ورک کر ہی لیں گے، اس میں جو ہے ہمارے کام آتے ہیں، آپ کو پتہ ہی کیا ہے، پیڑ ہمارے کام آتے ہیں۔ اس کے بعد ہرسو لکھا ہے انہوں نے، لاتے ہیں، ہرسو ہریالی لاتے ہیں، ٹھیک ہے یہ اس کو کریں گے آپ۔ اس کے بعد انہوں نے دیا درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کیا، انہوں نے کچھ الفاظ دیے ہیں جن کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، اس میں دھرتی دیا ہے، جنت دیا ہے، صاف دیا ہے، دھوپ دیا ہے، پھول دیا ہے۔ بھائی یہاں جنت ہے، اب اس کو جملے میں کیسے کریں، جنت، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ اسی طرح دھرتی یعنی دھرتی یا زمین کا 70% پانی ہے نا۔ اسی طرح صاف ہے نا، پیڑوں کی وجہ سے ہم لوگوں کو صاف ہوا ملتی ہے۔ اسی طرح دھوپ کی وجہ سے ہی ہماری فصلیں وقت پر تیار ہو جاتی ہے۔ اچھا بھائی پھولوں، اس کے بعد پھول، پیڑ ہم کو پھول پھل وغیرہ دیتے ہیں یا پھولوں سے بڑی خوشبو، اچھی خوشبو آتی ہے۔ اچھا بھائی انہوں نے اس کے بعد دیا ہے، ذیل میں دیے گئے ہر لفظ کے آخری حرف پر نیا لفظ بنا کر 3 الفاظ مرتب کیجئے۔ انہوں نے کچھ الفاظ دیے ہیں جیسے کان دیا ہے، ناک دیا ہے، بال دیا ہے، کتاب دیا ہے، یا میں 2 ہی دیتا ہوں، باقی آپ لوگ خود ہی حل کریں گے انشاءاللہ۔ بھائی انہوں نے دیا ہے آخری لفظ سے بنانا، جیسے کان کا آخری لفظ کیا ہے، نون ہے، نون سے کیا بنا، نان آپ لوگ جانتے ہیں روٹی کو کہتے ہیں۔ بھائی اب پھر نون آ گیا آخر میں، نون سے کیا بنا، پھر نور بنا ہے نا، نور۔
अब नूर के आखिर में क्या है, रेल, रा है, रा से क्या बना, रेल, रेलगाड़ी आप लोग जानते हो, ट्रेन, ट्रेन को कहते हैं। इसी तरह बाल, अच्छा बाल, बाल का आखिरी लफ्ज क्या है, लाल, लाम है, लाम से क्या बना, लाल, लाल का फिर आखिरी लफ्ज क्या आया, लाम आया, उससे क्या बना, लड़का, लड़के का आखिरी लफ्ज क्या आया, अलिफ आया, अलिफ से क्या बना, स्कूल, है कि नहीं। इसी तरह ये पूरा जो है हल करना है। मैं उम्मीद करता हूं इंशाल्लाह आप लोगों के समझ में आएगा और आप लोग ज्यादा से ज्यादा पढ़ेंगे, ज्यादा से ज्यादा मेहनत करेंगे। इंशाल्लाह घर पे रहिए, माँ बाप का कहना मानिए और घर पे ही जो कुछ करना हो करिए, बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, घर में रहेंगे, महफूज रहेंगे। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस परेशानी से हम लोग इंशाल्लाह सब निकलेंगे। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।